औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु आज के हमारे मुअज़्ज़ज़ सहाबी हैं जिनके बारे में हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। हम में से कौन है जो हज़रत सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु को ना जानता हो और इनकी सीरत के अहम तरीन वाक़यात जानने में दिलचस्पी ना रखता हो। लेकिन हम में से अक्सर व बेशतर ये बात नहीं जानते कि आप रूमी नहीं थे बल्कि खालिस अरबी नस्ल थे। बाप की जानिब से नुमैरी और माँ की जानिब से तमीमी थे, यानी इनके वालिद कबीला बनु नुमैर और वालिदा कबीला बनु तमीम से ताल्लुक़ रखती थी। हज़रत सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु का रूम से इंतिसाब एक अजीब व गरीब वाक़या की वजह से है और तारीख़ दान इसे नहायत दिलचस्पी से बयान करते हैं। बासत नबवी से 2 साल पहले की बात है। बसरा से मुल्हिका कदीमी शहर आबला का गवर्नर सिनान बिन मालिक नमीरी था। इसकी तकर्री शाह ईरान के ईमा पर की गई थी। इसे अपनी औलाद में सबसे ज़्यादा प्यार अपने 5 साला बच्चे सुहेब के साथ था। सुहेब खूबसूरत और सुर्ख सुनहरी बालों वाला जाज़िब नज़र और दिलकश बच्चा था। इनकी आँखों से फतानत, जहानत और शराफत टपकती थी। हर वक्त खुश व खुर्रम रहता। तबीयत में खुश दिली और खुश मिजाजी कूट कूट कर भरी हुई थी। इसे देखते ही बाप का दिल खुशियों से लबरेज हो जाता और तमाम थकावट आने वाहिद में काफूर हो जाती। एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु की वालदा ने अपने खुद्दाम और हिफाजती दस्ते के हमरा अपने लख्ते जिगर को लेकर सैर व सेहत की गर्ज से इराक़ के नहायत खूबसूरत मकाम सनी नामी बस्ती का रुख किया। वहाँ अभी ये पहुँची ही थी कि रूम के लश्कर ने इस बस्ती पर हमला कर दिया। इनके तमाम हिफाजती दस्ते को कत्ल कर दिया, सब मालूमात छीन लिया और बच्चों को कैदी बना लिया। इन कैदियों में हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु भी थे। सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु को रूम ले जाकर ग़ुलामों की मंडी में बेच डाला गया। अब वो बिकते बिकते एक आका से दूसरे आका की तरफ मुंतकिल होने लगे। इनकी हालत उन हज़ारों ग़ुलामों की सी थी जिनसे रूम के महल्लात भरे हुए थे। इस तरह हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु को रूमी माशरे की दाखिली हालात को बनज़र अमीक देखने का मौका मिला। इन महल्लात में मुनकरात व फ़वाहिश की गर्म बाजारी बचश्म खुद देखी। जब आपने कमज़ोर और नातवां लोगों पर ढाए जाने वाले मज़ालिम का मुशाहिदा किया तो इनके दिल में रूमी माशरे के ख़िलाफ़ शदीद नफ़रत के जज्बात भड़क उठे। वो अपने दिल में कहा करते थे कि इस माशरे को होलनाक तूफ़ान ही पाक कर सकता है। हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु ग़ुलाम की हैसियत से रूम में परवरिश पाने लगे और इसी सरज़मीन में पलकर जवान हुए। आप अरबी ज़ुबान करीबन भूल ही गए थे, लेकिन यह एहसास बदस्तूर कायम रहा कि मैं अरबी नस्ल हूँ और सहराई बाशिंदों की औलाद हूँ। इन्हें अपनी कौम से जा मिलने का शौक़ बदस्तूर कायम रहा और इसमें एक लहज़ा के लिए भी कभी कमी वाक़ई नहीं हुई और सरज़मीन अरब की ज़ियारत का शौक़ इस पर मुस्तज़दा। एक दफ़ा उन्होंने एक नसरानी नजूमी को अपने आका से बातें करते हुए सुना। वो इसे कह रहा था कि अनकरीब जज़ीरा नुमाए अरब के शहर मक्का में एक नबी का ज़हूर होने वाला है जो हज़रत ईसा बिन मरियम की नबूवत की तस्दीक करेगा और लोगों को जहालत की तारीकियों से इल्म की रोशनी की तरफ निकाल लाएगा। एक रोज़ हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु को ग़ुलामी की ज़ंजीर तोड़कर भाग निकलने का मौका मुयस्सर आ गया तो आपने मक्का मौज़मा का रुख किया और यहाँ पहुँचकर मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार कर ली। ज़ुबान की लुकनत और सुनहरी बालों की वजह से बाशिंदगान मक्का आपको सुहेब रूमी के नाम से पुकारने लगे। हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु ने मक्का मुकरमा के एक सरदार अब्दुल्ला बिन जदान से मिलकर तिजारत शुरू कर दी जिसमें बहुत ही नफ़ा होने लगा और थोड़े ही अरसे में बहुत सा माल जमा हो गया। तिजारती मसरूफ़ियात के बावजूद हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु को नसरानी नजूमी की वो बात ना भूली जो उन्होंने अपने रूमी आका की ज़ुबान से सुनी थी कि अनकरीब मक्का में एक नबी का ज़हूर होने वाला है। ये अक्सर अपने दिल में सोचा करते कि ये सुनहरी मौका मुझे कब नसीब होगा, मुझे कब उस नबी की ज़ियारत का शर्फ़ हासिल होगा। लेकिन थोड़े ही अरसे बाद आपको इस सवाल का जवाब मिल गया। एक रोज़ हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु तिजारती सफ़र से मक्का वापस तशरीफ़ लाए तो इन्हें ये इत्तला मिली कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का दावा कर दिया है और आप लोगों को तौहीद बारी ताला और ईमान की दावत देते हैं, अदल व इंसाफ और मारूफ़ का हुक्म देते हैं, फ़वाहिश और मुनकरात से इज्तनाब की तलकीन करते हैं। हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा, क्या आप वही हैं जिसे लोग अमीन और सादिक के नाम से पुकारते हैं? इन्हें बताया गया कि हाँ। पूछा, आपकी रिहाइश कहाँ है? बताया गया, सुफ़ा के पास दार अरकम में।
لیکن ذرا احتیاط سے جانا، کہیں قریش تمہیں ادھر جاتے ہوئے دیکھ نہ لیں۔ دیکھنا اگر انہیں معلوم ہو گیا کہ تم وہاں گئے ہو تو تمہارا جینا دوبھر کر دیں گے۔ تم یہاں غریب الوطن ہو، تمہارا یہاں خاندان نہیں جو مصیبت کے وقت تمہارے کام آئے۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ باشندگان مکہ سے نظریں چراتے ہوئے تاروں کی روشنی میں دار ارقم کی طرف پہنچے۔ وہاں پہنچے تو کیا دیکھا کہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ پہلے سے دروازے پر کھڑے ہیں۔ پہلے تو گھبرائے، لیکن چونکہ ان کے ساتھ پہلے سے شناسائی تھی، پوچھا عمار کیا ارادے ہیں؟ عمار رضی اللہ عنہ بولے آپ کے کیا ارادے ہیں؟ حضرت صہیب نے کہا میں تو دار ارقم میں داخل ہو کر اس شخص سے ملنا چاہتا ہوں جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے اور اپنے کانوں سے ان کا پیغام سننے کا مشتاق ہوں۔ حضرت عمار بولے میرا بھی یہی ارادہ ہے۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ نے کہا واہ، تو پھر آئیے دونوں اللہ کا نام لے کر اندر چلتے ہیں۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ بن سنان رومی اور حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہما رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے۔ آپ کے ارشادات سنے تو نور ایمان سے دونوں کے سینے منور ہو گئے۔ دونوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی اور کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ دن بھر سرچشمہ اسلام سے سیراب اور ہادی برحق سے فیضیاب ہوتے رہے۔ دن ختم ہوا، رات کا اندھیرا چھانے لگا، لوگوں کی چہل پہل ختم ہوئی، اہلیان مکہ نیند کی آغوش میں محو استراحت ہوئے تو دونوں رات کی تاریکی میں وہاں سے نکل پڑے۔ ان کے سینے نور ایمانی سے منور ہو چکے تھے اور اس نور ایمانی نے ان کی تمام دنیا کو روشن کر دیا تھا۔ صہیب رومی رضی اللہ عنہ نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ، حضرت عمار رضی اللہ عنہ، حضرت سمیہ اور حضرت خباب رضی اللہ عنہ کے ہمراہ قریش کی جانب سے ڈھائے جانے والے مظالم نہایت صبر و تحمل سے برداشت کیے۔ قریش کی طرف سے دیے جانے والے مظالم اتنے شدید تھے کہ اگر کسی پہاڑ پر اتارے جاتے تو وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتا، لیکن آپ نے انہیں صبر و تحمل سے برداشت کیا کیونکہ آپ جانتے تھے کہ جنت کا راستہ مصائب و تکلیف سے اٹا ہوا ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کا حکم دیا تو حضرت صہیب نے بھی ہجرت کا پختہ ارادہ کر لیا، لیکن جب قریش کو ان کے اس ارادے کا علم ہوا تو انہوں نے جاسوس مقرر کر دیے تاکہ انہیں مکے کی حدود سے باہر نہ جانے دیا جائے۔ انہیں اندیشہ تھا کہ اگر یہ گئے تو اپنے ساتھ مال تجارت اور سونا چاندی بھی لے جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی ہجرت کے بعد حضرت صہیب مسلسل اس موقع کی تلاش میں رہے کہ کب انہیں ہجرت کی فرصت میسر آئے، کیونکہ نگہبانوں اور جاسوسوں کی آنکھیں ہمیشہ ان کے تعاقب میں رہتی تھیں۔ بالآخر انہیں ایک ترکیب سوجی۔ ایک خنک رات میں قضائے حاجت کے بہانے آپ گھر سے نکلے، پھر گھر میں داخل ہوئے۔ یہ عمل آپ نے بار بار دہرایا۔ جب آپ کی اس اضطراری حالت کو جاسوسوں نے دیکھا تو ایک دوسرے سے کہنے لگے مبارک ہو، لات و عزیٰ نے آج اسے پیٹ کی شدید تکلیف میں مبتلا کر دیا ہے۔ پھر وہ اطمینان سے اپنے بستروں میں جا لیٹے اور گہری نیند سو گئے۔ حضرت صہیب اس صورتحال کو بھانپ کر وہاں سے چل نکلے اور مدینہ کا رخ کر لیا۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ ابھی تھوڑی دور ہی گئے ہوں گے کہ نگرانی پر متعین لوگ ہڑبڑا کر اٹھے۔ آپ کو وہاں موجود نہ پا کر آپ کے تعاقب میں تیز رو گھوڑوں پر سوار ہو کر سرپٹ دوڑے۔ صہیب رضی اللہ عنہ ابھی تھوڑی دور ہی گئے تھے کہ پیچھے سے تعاقب کرنے والے بھی پہنچ گئے۔ جب آپ نے ان کی آہٹ سنی تو ایک ٹیلے پر کھڑے ہو گئے، ترکش سے تیر نکالے اور کمان پر چڑھا کر کہنے لگے اے قریش، تم جانتے ہو کہ میں سب لوگوں سے بڑھ کر تیر انداز ہوں اور میرا نشانہ کبھی خطا نہیں جاتا۔ اللہ کی قسم تم مجھ تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ میں تمہارے اتنے آدمی نہ قتل کر دوں جتنے میرے ترکش میں تیر ہیں۔ تیر ختم ہو گئے تو میں تلوار سے تمہاری گردنیں اڑاؤں گا، اور یہ مارکہ آرائی اس وقت تک جاری رہے گی جب تک میرے دونوں بازوؤں میں طاقت ہے۔ آپ کی جرأت مندانہ بات سن کر قریش میں سے ایک شخص بولا لات و عزیٰ کی قسم، ہم تمہیں یہاں سے جانے نہیں دیں گے۔ جب تم یہاں آئے تو مفلس و کلاش تھے، لیکن تھوڑے ہی عرصے میں دولت مند ہو گئے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ یہاں سے حاصل کردہ مال تم اپنے ساتھ لے جاؤ اور ہم دیکھتے رہیں؟ آپ نے اس بات کو سن کر ارشاد فرمایا اگر میں اپنا سارا مال تمہارے سپرد کر دوں تو کیا تم میرا راستہ چھوڑو گے؟ انہوں نے کہا ہاں، اگر تم اپنا سارا مال ہمارے سپرد کرو تو پھر ہم تمہارا راستہ نہیں روکیں گے۔ آپ نے ارشاد فرمایا جاؤ، میرے گھر کے فلاں کونے میں خزانہ چھپا ہے، جا کر نکال لو۔ یہ سن کر وہ سب واپس لوٹ گئے اور آپ کا سارا مال قبضے میں لے لیا۔ اس طرح آپ اطمینان سے مدینہ روانہ ہو گئے۔ حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ وفور شوق سے مدینہ کی جانب قدم بڑھانے لگے۔ مال و دولت کے ضائع ہونے کا ان کو کوئی غم نہ تھا۔ راستے میں جب تھکاوٹ محسوس ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کا شوق دل میں مجزن ہو جاتا اور توانائیاں لوٹ آتی اور چاق و چوبند ہو جاتے اور تازہ دم ہو کر سوئے منزل رواں ہوتے۔ جب آپ وادی قباء میں پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں موجود تھے۔ انہیں دیکھ کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے اور فرمایا ابو یحییٰ سودا نفع بخش رہا۔
सौदा बहुत ही मुफीद रहा। आपने ये जुमला 3 मरतबा दोहराया। सुभान अल्लाह। आपकी ज़ुबान मुबारक से ये कलिमात सुनकर हज़रत सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हो का चेहरा खुशी से तिमतिमा उठा और अर्ज़ की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बखुदा मुझसे पहले तो आपके पास कोई नहीं आया। यकीनन ये ख़बर आपको जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने दी होगी। बिलाशुबा ये सौदा नफ़ा बख्श रहा। वही इलाही ने इसकी तस्दीक कर दी। जिब्राईल अलैहिस्सलाम इस पर शाहिद ठहरे, क्योंकि वो हज़रत सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में ये आयात लेकर नाजिल हुए थे। व मिनन्नासि मन यशरी नफ्सहु इब्तिगाअ मर्ज़ातिल्लाह वल्लाहु रऊफ़ुम बिल इबाद, यानी इंसानों ही में कोई ऐसा भी है जो रज़ाए इलाही की तलब में अपनी जान खपा देता है, और ऐसे बंदों पर अल्लाह बहुत मेहरबान है। हज़रत सुहेब बिन सिनान रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए ये हुस्न अंजाम मुबारक हो। सुभान अल्लाह। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।